ताकि पूरे टाइम दौड़ते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड, क्या हाल चाल है? उम्मीद करेंगे सारे दोस्त खैर खैरियत नाल हो। बिस्मिल्लाह पाक दे आज दा न्यू व्लॉग करें स्टार्ट। जे दोस्त मेरा मरा मैं जल्दी नाल मेरा व्लॉग को मार के लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आज दी मजेदार वीडियो स्टार्ट। दोस्तों मस्जिद में तो ऐलान सुन के दाओ सी नमाज पढ़ी सी, नमाज पढ़ते हुण आ चुके हैं अपने घर। एकदम टोपी मस्जिद चाहिए हमें कुछ याद नहीं है जल्दी नाल, तो बहरहाल जल्दी नाल आ गए घर। हुण जल्दी नाल तैयारी करके नो इसके बाद वाल मिलते हैं। तो ये सही अपने छोटे छोटे ये मैं तो दिखाऊंगा सुबह सवेरे ये सही वदन अपन कोलू मोलू सही। तो ये उन्होंने मां नाल वधी घेंदे वो बाहरों निकल आए, वो वंजण ही नहीं चल भाई पिछा घर। तो ये गड्डियां शड्डियां अपने कोल खड़े जिहड़े परदेसी भरा अपने कोल आए वदन इतना कन फसल कटण वास्ते। तो हुण जुलते हैं जल्दी नाल, बस तैयारी करें, तैयारी करते वाल मिलते हैं। वेलकम बैक दोस्तों, तैयारी श्यारी करके आप आ चुके हैं। तो मैं सवेरे मस्जिद में दसाया कि 7:30 बजे अपने को ईद आई। आप सवेरे सवेरे गए तैयारी श्यारी, आप तैयारी भी दिखा भाई। तैयारी श्यारी अपनी फुल थी गई है, आपको रोजी लग गई है। सूट शानी भाई सीता ही हफ्तां दा सूट भी आप पा के तैयारी फुल करके दुकान की सफाइयां सफुइयां सुथराया बिल्कुल ओके करके दिन। हुण आप तैयारी खड़े हैं सिर्फ ईद नमाज दी। जुलते हैं ईद नमाज पढ़ते हैं वालो मस्जिद में। तो दिखे सूँ अपने ईद नमाज पहली दफ़ा तो दिखे सूँ कि कितना रश होंगे, कितनी आवाम होंगी है। बाकी जिशान भाई सारे कोल खड़े थे, हाल इन्हों को छुट्टी क्या नहीं मिली, वो भी उन भी तो गाल करवाने वाले लोगों को ईद मिल सूँ। आज ईद द मुबारक देसूँ सारे को, जिन्हें रोजे रखे जिन्हें नहीं रखे उन्हें को मुबारक देसूँ। टाइम थी कि बिल्कुल ही नज़दीक। शानी भाई को पूछते हैं कि जुलदे ईद नमाज पढ़ा या नहीं जुलदा। शानी भाई ईद द टाइम बिल्कुल नज़दीक है, क्या तुम जुलसो? तोरी गल ठीक है, लेकिन कई भाई उन्हें कपड़े बचे पे न करो यार। शानी भाई दा आज पता है आज बहुत बड़ा मसला थिया खड़े। यकीन करो पूरा महीना कपड़े सीते सी, पूरा महीना मेहनत नहीं रात का कीते सी। हुण जेड़े गाहक हैं ना उन्होंने हुण बंदा क्या आखे, कपड़े ही ना दे पेन थे चावल आंदे क्या नहीं पे सिवावण वास्ते ईदी रात हेक की दिखड़े के साढ़े कपड़े सी। लेकिन कपड़े देखो कोई चावल नहीं आना पिया। हुण जिशान भाई था बद्दा खड़े हुण क्या आखे, हुण कपड़े चाह दे वेस हिंदा होई कंजा वेसी ईद नमाज पढ़न फंसा खड़े बेचारा। चलो कोई गाल नहीं दोस्तों। चौधरी मेरा भाई भी आ गो तैयारी श्यारी करके। चौधरी भाई मेरो जा रहे ईद नमाज पढ़ने। चौधरी भाई मेरो दोस्तों रवाना थी चुके हैं अपनी मस्जिद की तरफ। जल्द ईद नमाज पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, ईद नमाज पढ़ के लिए तमाम अहले इस्लाम को ढेर मुबारक। एक दूसरे को ईद मुबारक मिले हैं सारे को मस्जिद में आप गलबियाँ दोस्तों को ईद नमाज मिलने वास्ते। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, ईद रोजे दिया मुबारक। हमारे भाई को मुबारक ईद दिया रोजे दिया मुबारक। आज दा शफ्तर ईद मुबारक सारे को मिलना आओ सही। शफ्तर बिला क्या हाल है? ईद रोजे मुबारक है। शफ्तर को सारी मोहब्बत ही ज्यादा है ना बहुत हाल। अब सारे प्यारे दोस्त आ गए जनाब। ईद मुबारक, ईद मुबारक, रोजे दे मुबारक। रोजे तक सारे ई दफा वाल मैं किसी बहुत ज्यादा तो मुबारक होवे। बाकी इन्ना भी रखे हो सन तो में सारे रोजे रखे माशाल्लाह। चारा डिसेंबर पे बहरहाल वाल भी सारा ईद मुबारक। प्यारे दोस्त ईद रोजे मुबारक माशाल्लाह से ईद रोजे मुबारक। ईद जमी नाल रोजे दमी ठीक है। बाकी तमाम सारे को ईद मुबारक ठीक है सही। प्यारे भाई सारे को आगे वकास भाई को ईद मुबारक मिलते हैं। इको अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, ईद दिया रोजे दिया तरावी दिया सारे मुबारक
मुबारक خیر مبارک خیر مبارک تو عید مبارک سی سا کوئی خیر نال تو ڈھیر مبارک نا نا صحیح تو زیادہ تو کیونکہ روزے وغیرہ رکھیں بالکل ماشاءاللہ قرآن پاک کا ختم کیتے تو کیا بات ہے اللہ تعالیٰ توفیق دیتی ہے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو توفیق دے بارک تو کوئی ڈھیر مبارک ہاں. اچھا بھی دوستو میرے سارے دوست سارے فرینڈ اج آ گئے انہوں کو عید ملے ہیں. باقی سارا آخری دوست سارا ہونا ہے تو یہ کو ملتے پہ آخری دوست کیڑا ہے آخری دوست سارا ملک ذیشان صاحب. السلام علیکم ملک ذیشان صاحب عید دیاں روزے دیاں تراویح دیاں سارے مبارکاں. خیر مبارک سی آپ تو کوئی مبارک سی کیویں گزرے یہ مہینہ ماشاءاللہ سی مہینہ دا سی کیا ہی بات ہے مہینہ یہ مہینے دی یاد دا آسی بالکل صحیح ہے نا صحیح جی سی بالکل بڑی مہربانی آخری تو سارا دے پیا اساں کے سارا دوست کو بڑی تھوڑی سکھ تھی پی کہ سارے دوست آئیں دے ایک سارا دوست نہیں کمال بڑی مہر. اچھا بھی دوستو زندگی دا سب تو مین دن او ہوندے کہ ایڈو عید ہوئے اڈو ساڈا آ ونجے کتھوں دا آ ونجے مکہ مدینہ دا ساڈا آ ونجے دول کیا ہی بات ہے. ساتھ کھڑے اس بھی کیا گال کرنا کھڑے جویں کہ تو کو پتہ ہے آج عید الفطر ہے تے سارے محترم استاد سارے بھائی شفیع صاحب اللہ تعالیٰ نے انہوں کو اپنے گھر دی زیارت کیتے ساتھ دیتے ماشاءاللہ عید دا جہاڑا ہے اج ہو ویندے پن مکہ مدینہ عمرہ دے ادائیگی واسطے جلد انہوں کو ملتے ہیں کیونکہ اج انہوں دی فلائٹ آئی تے ہن ٹائم ضائع نہیں سکریں دے انہوں کو جلد ملتے ہیں مبارک دینے ہیں. جناب پہنچے ہیں شفیع صاحب دے دیرے دے اتنے شفیع صاحب کو ہن ملتے ہیں لائیو اج کیونکہ وہ ویندے پن مکہ مدینہ. ماشاءاللہ سے شفیع صاحب کول پہنچ گئے ہیں تے ماشاءاللہ ہار بھی پواری تے سے تے ہن ملدے پے ہیں تے کیا محبتاں ماشاءاللہ شفیع صاحب کو دے گنو سارے بھائی کو تے سارے بزرگ دے باقی بھی کافی دوست احباب سارے پورے وسطی علاقے دے ماشاءاللہ بھائی کو ملنا ہے کھڑن تے بھائی بھی سارے کو ملدا پہ کیونکہ تو پتہ ہے مکہ مدینہ زیارت تے ویندے پن عمرہ دی ادائیگی دے ویندے پن ماشاءاللہ بزرگ دیکھو تے اللہ تعالیٰ سارے کو سڈے سارے بھائی کو بھی سڈے انشاءاللہ اساں بھی تیاری کرے سوں سا کوئی اللہ تعالیٰ سڈے سی تے سارے بھائیوں کو اے شیروں سے ہی ملدا پہ ماشاءاللہ. باقی سارے دوست احباب تے اے سر حامد صاحب بھی سی تشریف گنن تے سر حامد صاحب بھی ملدے پن انشاءاللہ وعدہ کرنے پہ سی میں جو فارغ تھیندا پیا عمرے دی سعادت کو حاصل کر دے انشاءاللہ اگلے سال اس بھائی کار دے دیسو کار دے انشاءاللہ سارا بنا کردا پہ ہمیں سب کو تیار کرے تو انشاءاللہ ڈرائیور میں سان جینا ہے استعمال اے نہ کرے سو چلے سو آپ ویسی ساڈے تو ٹھیک ہے سر گری تو اڑے بیٹھا ہے آئی محمد آ گئی ویلکم بیک الحمدللہ جی استاد شفیع صاحب کو ملتے آ گئے ہیں ماشاءاللہ سے اللہ دے گھر تشریف کی دیوے نے انہوں کو ملے ہیں ایویں لگے یقین کرو ٹھنڈ پہ گئی انہوں کو ملے ہیں کیونکہ حاج صاحب کو ملنا دا وال تو آپ کو پتہ ہے بہت ہی افضل کم ہے تے انہوں کو ملو ایویں سمجھو تو بھی اللہ دا گھر دے گدا کیونکہ وہ اللہ دا گھر دیکھنے ویندے پین انہوں کو ملے وے تو انہوں کو ملنا چاہیے ہے ایویں سمجھو بس میں لفظ ہوں بیان نہیں کر سکتا تو کیویں کراں امید ہے تو کوئی آج دی ویڈیو اچھی لگی ہو سی اگر آج دی ویڈیو اچھی لگی ہو سر چینل مرن ہاس ولاگ کو ضرور سبسکرائب کرے سو لائک شیئر کرے سو ملتے ہیں کل نئی ویڈیو نال تب تک کے لیے خدا حافظ.